बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, आज ज़मनी इंतखाबात और आज वो मिसाल कायम कर दी गई जो हमने 8 फरवरी को भी नहीं देखा कि 2 कदम आगे जाकर जिस तरह से नंगा नाचा गया, ये पाकिस्तान की तारीख में हमें कभी देखने को नहीं मिला। यानी कि नून लीग ये बयानियां बना रही थी कि नवाज शरीफ साहब इनकलाबी है, वो इस्टेब्लिशमेंट को रगड़ देगा, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक पूरे प्लान के तहत जो है वो बयानियां बनाया गया। और फिर ये कहा गया कि जनाब मोहसिन नकवी तो वज़ीर आज़म भी बन सकता है। यानी कि आप इनके प्लान को समझना है कि जब ये हुकूमत से जाएंगे, बैड गवर्नेंस के ऊपर महंगाई और सारा कुछ जो करप्शन लूटमार हो रही है, ये सारे का सारा गंद इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डालकर अपना नया बयानिया बनाने की कोशिश करेंगे। तो जनाब आज तो मियां नवाज शरीफ की पूरे शरीफ खानदान की सियासत बढ़ गई है कि जैसे आज मुल्क भर में निज़ाम नंगा नाचा, तौबा तौबा, यानी कि कानों को हाथ लगाए जाएं कि ज़िमनी इंतखाबात में 2 कदम आगे जाकर 8 फरवरी के तमाम तर जो रिकॉर्ड हैं वो तोड़ दिए गए हैं। आज सबसे पहली खबर पर हमने बात करनी है कि किस तरह से ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से जो खबरें आ रही हैं उसको मैंने आपके सामने उसकी तमाम तरह अपडेट्स रखनी है। और फिर दूसरी जानिब कप्तान के एक अहम तरीन खिलाड़ी को कत्ल करने का तहलका खेज दावा सामने आया है। यह दावा इस वक्त बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जनाब कप्तान का एक बहुत अहम खिलाड़ी है, वो बहुत अहम खिलाड़ी है। कैसे दावा, किसको मारा गया, क्या मामला बना है, जनाब इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर ये जो कत्ल हुआ है ये फिर आम किसी अदालत के अंदर नहीं, किसी रोड पर नहीं, बल्कि किसी एक मखसूस जेल के अंदर हुआ है। और फिर जनाब ताकतवरों का आज डयाला जेल में एक अहम तरीन पैगाम पहुंच चुका है और हालात इंतहाई आउट ऑफ कंट्रोल हो गए। यानी कि इमरान खान बामुकाबला इस्टेब्लिशमेंट, बामुकाबला निज़ाम या बामुकाबला कुछ भी कहें, तो अब ये एक नई जंग शुरू हुई है। और अगर इसको कहें कि ना खत्म होने वाली जंग है तो कहना गलत नहीं होगा। इस हवाले से कुछ अहम तरीन तफसीलात, लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। अब काम ज़िमनी इंतखाबात में जो कुछ आपने देखा वो पाकिस्तान की तारीख में हमने कभी पहले होता हुआ नहीं देखा। एक तो ये कि प्रेसिडिंग ऑफिसर्स ने फॉर्म 45 पहले ही जो है वो दस्तखत करवा के रख लिए और अपनी मर्जी के नताइज जो है मुरतब किए जा रहे हैं। गुजरात में तो नंगी धांधली हो रही है कि चौधरी परवेज इलाही साहब के ऊपर बड़े साहब को बहुत गुस्सा है कि उन्होंने खान साहब के ऊपर कहने पर असम्बलियां क्यों तोड़ी, खान का साथ क्यों दिया, ये मामला क्या बना। तो फिर अब चौधरी परवेज इलाही साहब को एक बदतरीन धांधले के जरिए हरवाया गया। और आप सबको पता है कि वह गुस्सा कौन उतार रहा है और किस वजह से उन पर गुस्सा उतारा जा रहा है। डयाला जेल में उन पर जो जुल्म बर्दरियत की इंतहा है, उनका बेटा जिला वतन और उनके जो भाई हैं या फिर उनकी जो कैसरा इलाही के भाई हैं, उन्होंने गुजरात में बेशर्मी की इंतहा कर दी है। लेकिन एक बात तो तय है कि इमरान खान लोगों के दिलों में जिंदा है। आप इक़्तिदार से निकाल दिया आपने, जनाब पार्टी तितर बितर कर दी, बहुत कुछ कर लिया आपने, पाकिस्तान की तारीख लिखी जा रही है, लेकिन खान तो लोगों के दिलों में जिंदा है, वो आप उसको दिलों से तो नहीं निकाल सकते हैं। यानी कि आप तशद्दुद करके, मार के, उठाकर, गवा करके, बहुत कुछ करके आप जनाब बयानियां तब्दील करवा सकते हैं, लेकिन आप किसी एक शख्स के नजरिए को दिल से नहीं निकाल सकते। ये बात समझने की जरूरत है कि पाकिस्तान के हालात आप आउट ऑफ कंट्रोल वहां पर लेकर जा रहे हैं जहां से वापसी का रास्ता नहीं है। कि एक पार्टी को दमाम बख्शने के लिए, एक जनाब जो है वो एक शख्स को गिराने के लिए पूरे का पूरा निजाम आज नंगा हो गया। तो खैर जनाब आरओज जो हैं उनसे फॉर्म 45 ब्लैंक ले लिए गए और अपनी मर्जी के नताइज। और फिर एक और दावा गुजरात से सामने आया कि एक प्रेसिडिंग ऑफिसर है, उन्होंने इतराफ किया और इतराफ उन्होंने चौधरी परवेज इलाही साहब की अहलिया कैसरा इलाही के सामने किया। और उस वीडियो में वो कहता है कि गुजरात ज़िमनी इलेक्शन में एक बंदा आया, अब वो बंदा कौन है, वो कितना ताकतवर, आप उसको अंदाजा लगाएं कि प्रेसिडिंग ऑफिसर उसको नहीं रोक पाया कि एक बंदा जो है अंदर आ गया। अब मैं अगर जाऊं, मैं 800-900 वोट डाल दूं, क्या मेरी औकात है कि मैं एक वोट के ऊपर 2 वोट भी कास्ट कर सकूं? ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब वो एक बंदा इंतहाई ताकतवर था, वो 800-900 वोट डालकर चला गया। प्रेसिडिंग ऑफिसर ये दावा कर रहे हैं। और इंतखाबात होने से पहले एक और जनाब जो है वो आरओ ने ये बात की थी कि जो है वो हमारे काम में मुदाखलत की जा रही है और एजेंसीज जो है काम में मुदाखलत कर रही हैं। तो जनाब आप अंदाज़ा लगा लें कि ये मुल्क में जो है वो क्या हो रहा है। और यहाँ पर तो इलेक्शंस जो है बेशर्मी है, आप इलेक्शंस ना करवाते जनाब, आप एक नोटिफिकेशन जारी करते। ये जो मुल्क में अरबों रुपए इलेक्शंस के ऊपर आप ज़ाया कर रहे हैं, खुदा का वास्ता ये पैसा ज़ाया ना करें। आप एक नोटिफिकेशन जारी करें और कहें कि हमने मियाँ नवाज शरीफ के नाम पर ही मुल्क कर दिया है या शहबाज शरीफ के नाम पर मुल्क कर दिया। चले खैर, इनकी भी औकात नहीं है, इनके हाथ में कुछ नहीं है। हमने
ایک انتہائی طاقتور شخصیت کے نام پر ملک کر دیا ہے، تو لہٰذا ان کے باپ کا ملک ان کو وراثت مل گیا، تو جو وہ چاہیں وہ کر سکتے ہیں، ہماری آپ کی جناب اوقات نہیں ہے تو نوٹیفیکیشن جاری کر دیں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ عوام مان جائے گی، کیونکہ جو ہے وہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو کیڑے مکوڑے ہیں۔ تو خیر جناب آج آپ نے جو ہے وہ دیکھ لیا کہ جو ساری چیزیں ہو رہی ہیں، تو اب جناب جو صورتحال ہے کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل میں اہم ترین پیغام پہنچا دیا گیا، یا آپ اس کو آرمی چیف کا پیغام کہیں، آپ اس کو طاقتوروں کا پیغام کہیں، کچھ بھی پیغام کہہ لیں، کہنا غلط نہیں ہوگا، تو حالات آؤٹ آف کنٹرول ہو چکے ہیں، تو یہ نئی جنگ کا آغاز ہوا ہے۔ جناب اگر آج بادشاہ چاہتا تو پاکستان میں استحکام لایا جا سکتا تھا، اگر آج اسٹیبلشمنٹ چاہتی تو آج مذاکرات کا ایک سنہری موقع تھا، لیکن آج اس کو بھی انا کی پھینٹ جو ہے وہ چڑھا دیا گیا۔ بادشاہ غلطی پر غلطی کر رہا ہے، مس کیلکولیشنز ہو رہی ہیں، آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جناب ہم اندھی دھاندلی کر کے یہ کر لیں گے، فلانا کر لیں گے، حکومت کو دو تہائی دلوا دیں گے، لیکن عوام کے دلوں میں جو نفرت پیدا ہو رہی ہے اس کا جو ہے وہ خمیازہ کون بھگتے گا؟ جو لوگ کہتے تھے کہ عمران خان افراتفری پلا رہا ہے، عمران خان یہ کر رہا ہے، عمران خان وہ کر رہا ہے، اس نے آگ لگا دی، اس نے فلانا کر دیا، اس نے نو میں کر دیا، بہت سارے پیغامات، بہت سارے جو آئی سی پی آر کا پریس ریلیز پر جناب حکومت بھی یہ بات کرتی رہی، محسن نقوی ہو، سارا کچھ، انور الحق کاکڑ صاحب ہو، سب نے یہی الزام لگایا کہ عمران خان دہشت گرد ہے، فتنہ ہے، کافر ہے، مرزئی ہے، ہر طرح کا کارڈ اس کے خلاف کھیلا گیا۔ کیا یہ افراتفری عمران خان پلا رہا ہے؟ کیا جیل میں بیٹھا ہوا شخص یہ بات کر رہا ہے کہ آپ جائے ملک میں دھاندلی کریں اور عوام کا غم و غصہ اور بڑھائیں؟ کیا جیل میں بیٹھا شخص یہ بات کر رہا ہے کہ عوام لوگوں کو روند کے رکھ دیں؟ کیا جیل میں بیٹھا یہ شخص یہ بات کر رہا ہے کہ آپ عوام جو ہے وہ اس کو کیڑے مکوڑے سمجھ کر، بھیڑ بکریاں سمجھ کر ڈنڈے کے زور پر چلائیں؟ کیا خان صاحب یہ بات کر رہے ہیں؟ افراتفری پلانے والے آپ لوگ، اور آپ نے جو کچھ کیا اس سے عوام کا غم و غصہ اور اس سے سیاسی ٹمپریچر مزید بڑھے گا، اس سے سیاسی ٹمپریچر کم نہیں ہوگا، اور اپنے ہاتھوں سے اس ملک کو تباہ کیا جا رہا ہے کہ صرف انا کی پھینٹ اس کو چڑھایا گیا اس ملک کو، کہ آپ نے ایک شخص کو گرانے کے لیے جناب ملک پہ رندہ پھیر دیا ہے۔ تو عمران خان صاحب کو تو بار بار پیغامات پہنچائے گئے کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں، آپ فلانا کر لیں، آپ خاموش ہو جائیں، آپ کو جیل سے باہر نکال دیں گے، جناب ایک کمیٹی بنا دے گی ریٹائرڈ جنرل کی سربراہی میں، ان کو مینڈیٹ دیا گیا، مذاکرات ہوئے، 3 عام شخصیات، 2 سابق وفاقی وزراء اور ایک ریٹائرڈ جنرل، تو وہ مذاکرات کر رہے تھے، خان صاحب نہیں مان رہے تھے، بار بار پیغامات جو ہیں وہ جناب پہنچائے جا رہے تھے۔ آپ کے پاس تو موقع تھا، آج آپ کے پاس ایک سنہری موقع تھا، آپ یہ کہتے کہ دیکھیں یہ جو صاف اور شفاف الیکشنز ہو گئے ہیں، آپ نے تو انی ڈال دی، حالانکہ پہلے ہوتا تھا یہ تھا کہ بیلٹ پیپر خالی جاتے تھے، آج تو بے شرمی کی انتہا کر دی، آج تو انہوں نے جناب کہا کہ جناب دیکھی جائے گی یہ عوام کیا کر لے گی ہمارا، تو یہ بیسیکلی پیغام پہنچایا گیا خان صاحب کو، خان کو مایوس، عوام کو مایوس کرنے کے لیے سب کچھ کیا گیا ہے۔ تو آج ان کے پاس موقع تھا کہ صاف اور شفاف الیکشنز کرواتے ہیں، خان کو کہتے کہ جناب دیکھیں آپ نے تو ہم پر جھوٹا الزام لگایا تھا، تو پہلے جو انتخابات ہوئے وہ بھی صاف اور شفاف تھے، اول بھی صاف اور شفاف ہیں، لیکن آپ نے تو 8 فروری سے بدترین کھیل کھیلا۔ تو بیسیکلی یہ عوام کو مایوس کیا جا رہا ہے اور عمران خان کو پیغام پہنچا دیا گیا ہے، عمران خان کو پیغام یہ پہنچایا گیا۔ خان نے کچھ دن پہلے ایک بات کی تھی کہ آپ جو مرضی کر لیں، اللہ کے فضل سے میں یہ میچ آپ کو جیت کر دکھاؤں گا، عوام اپنی جدوجہد جو ہے وہ جاری رکھے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے، خان صاحب بار بار یہ بات کرتے کہ عوام میرے پیچھے ہیں، میں عوام کے ساتھ کھڑا ہوں اور میں اپنی جدوجہد جو ہے وہ جاری رکھوں گا، اور جب میں باہر آؤں گا اپنی تحریک شروع کروں گا۔ تو خان کو یہ پیغام پہنچایا گیا ہے کہ ہماری مرضی کے بغیر پرندہ نہیں مار سکتا، ہم نے کھلی بدماشی کر رہے ہیں، ہم کھلی گنڈا گردی کر رہے ہیں، ہم کھلی جناب دھاندلی کر رہے ہیں، آپ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، آپ کو آخرکار ہمارے پاؤں پکڑنا ہوں گے، آپ کو ہمارے سے ڈیل کھڑکانی ہوگی۔ لیکن عمران خان صاحب نے ان کو یہ کہا کہ آپ جو ہیں باقیوں کو فتح کر چکے ہیں، لیکن آپ خان کو فتح نہیں کر سکتے، آپ میرے ساتھ ڈیل نہیں کر سکتے، آپ کو یہاں سے جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے میری لاش تو جائے گی لیکن میں ڈیل کر کے باہر نہیں نکلوں گا۔ تو یہ ایک صورتحال جو ہے وہ جناب یہاں پر بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو آج طاقتوروں کا اڈیالہ جیل جو ہے جناب یہ پیغام پہنچا دیا گیا، پہنچ گیا کہ اس وقت جو ہے وہ خان کو یہ پیغام پہنچ گیا کہ اب جو ہے وہ آپ کی جو ہے وہ خیر نہیں ہے۔ خیر یہ خبر جہاں پر نہیں رکتی، اب جناب نظام اتنا ننگا ہو گیا نا، اتنا کہ عمران دشمن کے اندر جو ہے وہ ہمارے ملک میں جو گند پھیل گیا، جو سیاست گندی ہو گئی ہے، جو غلم گلوچ کی سیاست، کہ آپ نے صرف عمران کو گرانے کے لیے اس پورے ملک کو ایک دہشت گرد ٹیررسٹ اسٹیٹ جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا، یعنی کہ ملٹری کورٹس بن گئی، ملٹری جناب جیلیں ہو گئی، وہاں پر اب تشدد ہو رہا ہے، اغوا ہو رہے ہیں، صحافی اٹھائے جا رہے ہیں، جناب قتل ہو رہے ہیں، ضلع شاہ شہید، ارشد شریف شہید، بہت سارے سیاسی قیدی آپ نے دیکھے، اور پھر پوری پارٹی سے تر کر دی، 9 مئی کا فالس فلیگ آپریشن ہوا، سب کچھ آپ نے دیکھا۔ تو اب کپتان کے ایک بہت بڑے کھلاڑی کو قتل کرنے کے جو ہے وہ دعوے سامنے آئے ہیں، اور یہ دعویٰ بلکہ میں نہیں کر رہا، میاں شہزاد فاروق، یہ عباد فاروق کے بھائی ہیں، اور اب سے کچھ دن پہلے یہ انہی کی فیملی نے دعویٰ کیا، اور ہم ان کے ساتھ علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہا کہ جو عمران خان کے بھانجے حسان نیاسی اور میاں عباد فاروق کو ملٹری کسٹڈی جیل سے الزام کہیں اور نامعلوم جگہ پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ اور پھر یہ بھی دعویٰ سامنے آیا، شعیب شاہین نے کہا کہ میاں عباد فاروق کو جیل میں اتنا تنگ کیا جا رہا تھا کہ انہوں نے خودکشی کرنے کی کوشش کی اور وہاں سے ان کو منتقل کیا گیا ہے، اور کچھ ان کی فیملی ذرائع یہ بات کر رہے ہیں
मियां शहजाद फारूक साहब ने पहले भी कहा, उनकी फैमिली ने कहा कि हसन यासी और मियां अब्बास फारूक को कत्ल कर दिया गया है। तो आज शहजाद फारूक, अब्बास फारूक के भाई ने एक बड़ा खतरनाक किस्म का जनाब दावा किया। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता कि हमारा भाई जिंदा है या नहीं है, अभी मुझे कहा गया कि इलेक्शन छोड़ दो, नहीं तो तुम्हें तुम्हारे भाई को जान से मार देंगे और तुम्हारी नस्ल भी खत्म कर देंगे। ये एक बहुत बड़ा दावा शहजाद फारूक जो है बात कर रहे हैं कि उनके भाई को कत्ल करने का जो है वो धमकी दी गई है, और ये धमकी तब दी गई है जब इलेक्शन हो रहे हैं और उनको कहा जा रहा था कि आप इससे स्टेप बैक कर जाएं और नहीं तो आपको भाई को मार देंगे, तुम्हारी नस्ल भी खत्म कर देंगे। जनाब ये जो है बेशर्मी की इंतहा है। आज से पहले आपने इस मुल्क में जनाब ये सारा कुछ होते हुए नहीं देखा कि निज़ाम नंगा नाच रहा है, और जनाब जो है वो आप जो है वो इस कदर तक नीचे गिर चुके हैं कि सिर्फ अपनी सियासत चमकाने के लिए, सिर्फ मुल्क पर काबिज रहने के लिए, और आप अपनी बादशाहत को ख़त्म नहीं करना चाहते। इस अवाम को आपने क्या कुछ कर दिया है जनाब। अवाम के दिलों में जो है वो नफरत फैल रही है। खुदा के लिए, खुदा का वास्ता कि पाकिस्तान का सोचें, इस मुल्क का सोचें कि आप इस मुल्क के साथ क्या कुछ कर रहे हैं। चलें अब तक के लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा और इस अपना लाजमी ख्याल रखना। पाकिस्तान जिंदाबाद।